इस घर की बराबर की हकदार और हिस्सेदार हूं मैं। और अगर इतना ही मसला है ना तो ये घर बेच के मुझे मेरा हिस्सा दे दे। अगर ऐसा नहीं कर सकती तो चुपचाप मुझे बर्दाश्त करना। वो सब बोला मैंने, जो बोलने से उन्हें तमाम भूली हुई बातें याद आएंगी। मेरे बाबा के ख्वाब से, जिसमें सालों काम किया है, ऐसे ही कोई हटा देगा मुझे? कहा मैंने ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, और राहत साहब को भी बता दिया मैंने। मैं जानती थी, अगर मैं जानती होती यहाँ बैठकर रो रही होती। तेरा शुक्रिया। तुम जैसा बेहिस और मतलबी इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। क्या ये कौन सा तरीका साथ ले जाने का? चल रही है सांसें। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स। अब अस्मा को तो सारी हकीकत की पता चली गई है कि मेरा बाप अमीन कुरैशी एक बहुत बड़ा जालिम इंसान है। इसकी वजह से एक औरत ने अपने जान दे दी है, ख़ुद को फांसी लगाकर उसने ख़ुदकशी की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मुरीद की साथ अब दे देगी। जब उसको पता ये लगती है कि मेरा बाप जालिम है और मुरीद बेकसूर है और ये जो कर रहा है ये बिल्कुल सही कर रहा है क्योंकि इसको बदला लेना चाहिए, तो व्यूअर्स ये पूरा का पूरा मुरीद के साथ दे देगी। लेकिन मुरीद का ये खेल अब ख़त्म होने वाला है क्योंकि व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी की जो बहन है अरसल की माँ, वो कॉल करेगी अमीन कुरैशी को और अमीन कुरैशी जाएगा और अमीन कुरैशी की बहन अमीन कुरैशी को बताएगी कि मुरीद को सारी हकीकत की पता चलेगी कि अस्मा के साथ जो कुछ हो रहा है या इस फैमिली के साथ जो कुछ हो रहा है इसके पीछे मुरीद ही है। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि मुरीद अमीन कुरैशी को कहेगा कि तुम एक बार फिर जाओ और वहाँ पर FIR दर्ज करो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी कहेगा कि नहीं, अब मुझे अपने माजी पर ध्यान देना चाहिए कि मेरे माजी में कौन कौन मेरा दुश्मन है। आप देखेंगे कि ये सुनकर मुरीद घबरा जाता है कि हाँ अब इसको तो पता लगने वाली है। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में बहुत बड़ा धमाकेदार सीन होने वाला है। अमीन कुरैशी आएगा, अस्मा जहाँ रहती है वहाँ आए और वहाँ पर मुरीद पर गन रख देगा और कहेगा कि अब तुम्हारा गेम ख़त्म, अब मुझे बताओ तुम्हारे साथ कौन मिला है जो तुम ये सब कर रहे हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मैं तो कुछ नहीं कर रहा, मैं बेकसूर हो, मैंने कुछ भी नहीं किया है। लेकिन अमीन कुरैशी कहेगा कि मैं तुम्हें गोली मारता हूँ, हकीकत बताओ। लेकिन इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स कि अस्मा आएगी और अस्मा मुरीद की जान बचाएगी। अस्मा अमीन कुरैशी को कहेगी कि बाबा पहले तो तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की और अब मेरी शौहर के पीछे लगे हो, मेरे शौहर को छोड़ो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा की वजह से मुरीद की जान बच जाएगी और अमीन कुरैशी को पता नहीं लगे। लेकिन व्यूअर्स अब बहुत जल्द मुरीद अपना काम तमाम कर देगा और आप देखेंगे कि वो अमीन कुरैशी का किस्सा ख़त्म करने वाला है। और अगली किस्म में व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा के बहन को भी ये पता चल जाएगी कि मेरा बाप बहुत जालिम और मुरीद की माँ अब मेरे बाप की वजह से बर्बाद हो गई थी। व्यूअर्स ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो जाएगी और इसकी सारी फैमिली इसकी इस हकीकत से खबर हो जाएगी। व्यूअर्स मुरीद एक और काम भी करेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा को बताएगा कि तुम नहीं जानती, तुम्हारी माँ के साथ भी ये तुम्हारा बाप बहुत जुल्म कर रहा है। उधर एक और औरत है जिसके साथ ये ताल्लुकात रखता है, ये उसके साथ रब्ता करता है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा भी उसके साथ जाएगी, मुरीद के साथ जाएगी। जब अस्मा वो देखेगी तो फिर वो अमीन कुरैशी की सारी रिकॉर्ड उसे बताएगी कि ये इंसान मुझे कई वक्त से यहाँ रखा हुआ है, मुझसे शादी भी नहीं कर रहा और इस तरह सिर्फ मुझे अपना माशूक बनाकर यहाँ उसने मुझे बिठाया है। और आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती, अगर मैं जाना चाहूँ तो ये मुझे मार देगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अस्मा अपनी बाप का असलियत सुनती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी और अपने बाप के पास आएगी और अपनी अम्मी और अपनी सारी फैमिली के सामने अपनी बाप की असलियत दिखा देगी और ये भी कहेगी कि जो सब मेरे साथ हुआ था ये वो किसी और ने नहीं बल्कि मुरीद ने खुद किया था और मुरीद ने इसलिए किया था क्योंकि इसके माँ के साथ अमीन कुरैशी ने जुल्म किया था। व्यूअर्स अमीन कुरैशी खुद को फांसी लगा देगी आखिर में, ये आप ज़रूर देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग सीन होगा। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स। अब अस्मा को तो सारी हकीकत की पता चली गई है कि मेरा बाप
अमीन कुरैशी एक बहुत बड़ा जालिम इंसान है, इसकी वजह से एक औरत ने अपने जान दे दी है, ख़ुद को फांसी लगाकर उसने ख़ुदकशी की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मुरीद की साथ अब दे देगी जब उसको पता ये लगती है कि मेरा बाप जालिम है और मुरीद बेकसूर है और ये जो कर रहा है ये बिल्कुल सही कर रहा है क्योंकि इसको बदला लेना चाहिए। तो व्यूअर्स ये पूरा का पूरा मुरीद के साथ दे देगी, लेकिन मुरीद का ये खेल अब ख़त्म होने वाला है क्योंकि व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी की जो बहन है अरसल की माँ वो कॉल करेगी अमीन कुरैशी को और अमीन कुरैशी जाएगा और अमीन कुरैशी की बहन अमीन कुरैशी को बताएगी कि मुरीद को सारी हकीकत की पता चलेगी कि अस्मा के साथ जो कुछ हो रहा है या इस फैमिली के साथ जो कुछ हो रहा है इसके पीछे मुरीद ही है। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि मुरीद अमीन कुरैशी को कहेगा कि तुम एक बार फिर जाओ और वहाँ पर FIR दर्ज करो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी कहेगा कि नहीं, अब मुझे अपने माजी पर ध्यान देना चाहिए कि मेरे माजी में कौन कौन मेरा दुश्मन है। आप देखेंगे कि ये सुनकर मुरीद घबरा जाता है कि हाँ अब इसको तो पता लगने वाली है। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में बहुत बड़ा धमाकेदार सीन होने वाला है। अमीन कुरैशी आएगा, अस्मा जहाँ रहती है वहाँ आए और वहाँ पर मुरीद पर गन रख देगा और कहेगा कि अब तुम्हारा गेम ख़त्म, अब मुझे बताओ तुम्हारे साथ कौन मिला है जो तुम ये सब कर रहे हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मैं तो कुछ नहीं कर रहा, मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया है। लेकिन अमीन कुरैशी कहेगा कि मैं तुम्हें गोली मारता हूँ, हकीकत बताओ। लेकिन इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स कि अस्मा आएगी और अस्मा मुरीद की जान बचाएगी। अस्मा अमीन कुरैशी को कहेगी कि बाबा पहले तो तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की और अब मेरी शौहर के पीछे लगे हो, मेरे शौहर को छोड़ो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा की वजह से मुरीद की जान बच जाएगी और अमीन कुरैशी को पता नहीं लगे। लेकिन व्यूअर्स अब बहुत जल्द मुरीद अपना काम तमाम कर देगा और आप देखेंगे कि वो अमीन कुरैशी का किस्सा ख़त्म करने वाला है। और अगली किस्म में व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा के बहन को भी ये पता चल जाएगी कि मेरा बाप बहुत जालिम और मुरीद की माँ अब मेरे बाप की वजह से बर्बाद हो गई थी। व्यूअर्स ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो जाएगी और इसकी सारी फैमिली इसकी इस हकीकत से खबर हो जाएगी। व्यूअर्स मुरीद एक और काम भी करेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा को बताएगा कि तुम नहीं जानती तुम्हारी माँ के साथ भी ये तुम्हारा बाप बहुत जुल्म कर रहा है। उधर एक और औरत है जिसके साथ ये ताल्लुकात रखता है, ये उसके साथ रब्ता करता है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा भी उसके साथ जाएगी, मुरीद के साथ जाएगी। जब अस्मा वो देखेगी तो फिर वो अमीन कुरैशी की सारी रिकॉर्ड उसे बताएगी कि ये इंसान मुझे कई वक्त से यहाँ रखा हुआ है, मुझसे शादी भी नहीं कर रहा और इस तरह सिर्फ मुझे अपना माशूक बनाकर यहाँ उसने मुझे बिठाया है। और आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती, अगर मैं जाना चाहूँ तो ये मुझे मार देगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अस्मा अपनी बाप का असलियत सुनती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी और अपनी बाप के पास आएगी और अपनी अम्मी और अपनी सारी फैमिली के सामने अपनी बाप की असलियत दिखा देगी और ये भी कहेगी कि जो सब मेरे साथ हुआ था ये वो किसी और ने नहीं बल्कि मुरीद ने खुद किया था और मुरीद ने इसलिए किया था क्योंकि इसकी माँ के साथ अमीन कुरैशी ने जुल्म किया था। व्यूअर्स अमीन कुरैशी खुद को फांसी लगा देगी आखिर में, ये आप ज़रूर देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग सीन होगा। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स अब अस्मा को तो सारी हकीकत की पता चली गई है कि मेरा बाप अमीन कुरैशी एक बहुत बड़ा जालिम इंसान है। इसकी वजह से एक औरत ने अपने जान दे दी है, ख़ुद को फांसी लगाकर उसने ख़ुदकशी की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मुरीद की साथ अब दे देगी जब उसको पता ये लगती है कि मेरा बाप जालिम है और मुरीद बेकसूर है और ये जो कर रहा है ये बिल्कुल सही कर रहा है क्योंकि इसको बदला लेना चाहिए। तो व्यूअर्स ये पूरा का पूरा मुरीद के साथ दे देगी, लेकिन मुरीद का ये खेल अब ख़त्म होने वाला है क्योंकि व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी की जो बहन है अरसल की माँ वो कॉल करेगी अमीन कुरैशी को और अमीन कुरैशी जाएगा और अमीन कुरैशी की बहन अमीन कुरैशी को बताएगी कि मुरीद को सारी हकीकत की पता चलेगी कि अस्मा के साथ जो कुछ हो रहा है या इस फैमिली के साथ जो कुछ हो रहा है इसके पीछे मुरीद ही है। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि मुरीद अमीन कुरैशी को कहेगा कि तुम एक बार फिर जाओ और वहाँ पर FIR दर्ज करो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी कहेगा कि नहीं, अब मुझे अपने माजी पर ध्यान देना चाहिए कि मेरे माजी में कौन कौन मेरा दुश्मन है।
آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر مرید گھبرا جاتا ہے کہ ہاں اب اس کو تو پتہ لگنے والی ہے، لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت بڑا دھماکہ دار سین ہونے والا ہے۔ امین قریشی آئے گا، اسما جہاں رہتی ہے وہاں آئے اور وہاں پر مرید پر گن رکھ دے گا اور کہے گا کہ اب تمہارا گیم ختم، اب مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کون ملا ہے جو تم یہ سب کر رہے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ میں تو کچھ نہیں کر رہا، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، لیکن امین قریشی کہے گا کہ میں تمہیں گولی مارتا ہوں، حقیقت بتاؤ۔ لیکن اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کہ اسما آئے گی اور اسما مرید کی جان بچائے گی۔ اسما امین قریشی کو کہے گی کہ بابا پہلے تو تم نے میری زندگی برباد کی اور اب میری شوہر کے پیچھے لگے ہو، میرے شوہر کو چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کی وجہ سے مرید کی جان بچ جائے گی اور امین قریشی کو پتہ نہیں لگے، لیکن ویورز اب بہت جلد مرید اپنا کام تمام کر دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ وہ امین قریشی کا قصہ ختم کرنے والا ہے۔ اور اگلی قسم میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کے بہن کو بھی یہ پتہ چل جائے گی کہ میرا باپ بہت ظالم اور مرید کی ماں میرے باپ کی وجہ سے برباد ہو گئی تھی۔ ویورز یہ سن کر وہ بھی بہت پریشان ہو جائے گی اور اس کی ساری فیملی اس حقیقت سے خبر ہو جائے گی۔ ویورز مرید ایک اور کام بھی کرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کو بتائے گا کہ تم نہیں جانتی تمہاری ماں کے ساتھ بھی یہ تمہارا باپ بہت ظلم کر رہا ہے، ادھر ایک اور عورت ہے جس کے ساتھ یہ تعلقات رکھتا ہے، یہ اس کے ساتھ رابطہ کرتا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما بھی اس کے ساتھ جائے گی، مرید کے ساتھ جائے گی۔ ویورز جب اسما وہ دیکھے گی تو پھر وہ امین قریشی کی ساری ریکارڈ اسے بتائے گی کہ یہ انسان مجھے کئی وقت سے یہاں رکھا ہوا ہے، مجھ سے شادی بھی نہیں کر رہا اور اس طرح صرف مجھے اپنا معشوق بنا کر یہاں اس نے مجھے بٹھایا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ میں کچھ کر بھی نہیں سکتی، اگر میں جانا چاہوں تو یہ مجھے مار دے گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب اسما اپنی باپ کا اصلیت سنتی ہے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی اور اپنی باپ کے پاس آئے گی اور اپنی امی اور اپنی ساری فیملی کے سامنے اپنی باپ کی اصلیت دکھا دے گی اور یہ بھی کہے گی کہ جو سب میرے ساتھ ہوا تھا یہ وہ کسی اور نے نہیں بلکہ مرید نے خود کیا تھا، اور مرید نے اس لیے کیا تھا کیونکہ اس کے ماں کے ساتھ امین قریشی نے ظلم کیا تھا۔ ویورز امین قریشی خود کو پھانسی لگا دے گی آخر میں، یہ آپ ضرور دیکھیں گے، بہت انٹرسٹنگ سین ہوگا۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اب اسما کو تو ساری حقیقت کی پتہ چلی گئی ہے کہ میرا باپ امین قریشی ایک بہت بڑا ظالم انسان ہے، اس کی وجہ سے ایک عورت نے اپنے جان دی ہے، خود کو پھانسی لگا کر اس نے خودکشی کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مرید کی ساتھ اب دے دے گی جب اس کو پتہ یہ لگتی ہے کہ میرا باپ ظالم ہے اور مرید بے قصور ہے اور یہ جو کر رہا ہے یہ بالکل صحیح کر رہا ہے کیونکہ اس کو بدلہ لینا چاہیے۔ تو ویورز یہ پورا کا پورا مرید کے ساتھ دے دے گی، لیکن مرید کا یہ کھیل اب ختم ہونے والا ہے کیونکہ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کی جو بہن ہے ارسل کی ماں، وہ کال کرے گی امین قریشی کو اور امین قریشی جائے گا اور امین قریشی کی بہن امین قریشی کو بتائے گی کہ مرید کو ساری حقیقت کی پتہ چلی گئی کہ اسما کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یا اس فیملی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے مرید ہی ہے۔ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرید امین قریشی کو کہے گا کہ تم ایک بار پھر جاؤ اور وہاں پر FIR درج کرو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کہے گا کہ نہیں، اب مجھے اپنے ماضی پر دھیان دینا چاہیے کہ میرے ماضی میں کون کون میرا دشمن ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر مرید گھبرا جاتا ہے کہ ہاں اب اس کو تو پتہ لگنے والی ہے، لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت بڑا دھماکہ دار سین ہونے والا ہے۔ امین قریشی آئے گا، اسما جہاں رہتی ہے وہاں آئے اور وہاں پر مرید پر گن رکھ دے گا اور کہے گا کہ اب تمہارا گیم ختم، اب مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کون ملا ہے جو تم یہ سب کر رہے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ میں تو کچھ نہیں کر رہا، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، لیکن امین قریشی کہے گا کہ میں تمہیں گولی مارتا ہوں، حقیقت بتاؤ۔ لیکن اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کہ اسما آئے گی اور اسما مرید کی جان بچائے گی۔ اسما امین قریشی کو کہے گی کہ بابا پہلے تو تم نے میری زندگی برباد کی اور اب میری شوہر کے پیچھے لگے ہو، میرے شوہر کو چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کی وجہ سے مرید کی جان بچ جائے گی اور امین قریشی کو پتہ نہیں لگے، لیکن ویورز اب بہت جلد مرید اپنا کام تمام کر دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ وہ امین قریشی کا قصہ ختم کرنے والا ہے۔ اور اگلی قسط میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کے بہن کو بھی یہ پتہ چل جائے گی کہ میرا باپ بہت ظالم اور مرید کی ماں میرے باپ کی وجہ سے برباد ہو گئی تھی۔
व्यूअर्स ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो जाएगी और इसकी सारी फैमिली इसकी इस हकीकत से खबर हो जाएगी। व्यूअर्स मुरीद एक और काम भी करेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा को बताएगा कि तुम नहीं जानती, तुम्हारी माँ के साथ भी ये तुम्हारा बाप बहुत जुल्म कर रहा है। उधर एक और औरत है जिसके साथ ये ताल्लुकात रखता है, ये उसके साथ रब्ता करता है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा भी उसके साथ जाएगी, मुरीद के साथ जाएगी। व्यूअर्स जब अस्मा वो देखेगी तो फिर वो अमीन कुरैशी की सारी रिकॉर्ड उसे बताएगी कि ये इंसान मुझे कई वक्त से यहाँ रखा हुआ है, मुझसे शादी भी नहीं कर रहा और इस तरह सिर्फ मुझे अपना माशूक बनाकर यहाँ उसने मुझे बिठाया है। और आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती, अगर मैं जाना चाहूँ तो ये मुझे मार देगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अस्मा अपनी बाप का असलियत सुनती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी और अपनी बाप के पास आएगी और अपनी अम्मी और अपनी सारी फैमिली के सामने अपनी बाप की असलियत दिखा देगी और ये भी कहेगी कि जो सब मेरे साथ हुआ था ये वो किसी और ने नहीं बल्कि मुरीद ने खुद किया था। और मुरीद ने इसलिए किया था क्योंकि इसकी माँ के साथ अमीन कुरैशी ने जुल्म किया था। व्यूअर्स अमीन कुरैशी खुद को फांसी लगा देगी आखिर में, ये आप ज़रूर देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग सीन होगा। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स अब अस्मा को तो सारी हकीकत की पता चली गई है कि मेरा बाप अमीन कुरैशी एक बहुत बड़ा जालिम इंसान है। इसकी वजह से एक औरत ने अपने जान दे दी है, खुद को फांसी लगाकर उसने खुदकुशी की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मुरीद के साथ अब दे देगी जब उसको पता ये लगती है कि मेरा बाप जालिम है और मुरीद बेकसूर है और ये जो कर रहा है ये बिल्कुल सही कर रहा है क्योंकि इसको बदला लेना चाहिए। तो व्यूअर्स ये पूरा का पूरा मुरीद के साथ दे देगी। लेकिन मुरीद का ये खेल अब ख़त्म होने वाला है क्योंकि व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी की जो बहन है अरसल की माँ वो कॉल करेगी अमीन कुरैशी को और अमीन कुरैशी जाएगा और अमीन कुरैशी की बहन अमीन कुरैशी को बताएगी कि मुरीद को सारी हकीकत की पता चलेगी कि अस्मा के साथ जो कुछ हो रहा है या इस फैमिली के साथ जो कुछ हो रहा है इसके पीछे मुरीद ही है। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि मुरीद अमीन कुरैशी को कहेगा कि तुम एक बार फिर जाओ और वहाँ पर FIR दर्ज करो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी कहेगा कि नहीं, अब मुझे अपने माजी पर ध्यान देना चाहिए कि मेरे माजी में कौन कौन मेरा दुश्मन है। आप देखेंगे कि ये सुनकर मुरीद घबरा जाता है कि हाँ अब इसको तो पता लगने वाली है। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में बहुत बड़ा धमाकेदार सीन होने वाला है। अमीन कुरैशी आएगा, अस्मा जहाँ रहती है वहाँ आए और वहाँ पर मुरीद पर गन रख देगा और कहेगा कि अब तुम्हारा गेम ख़त्म, अब मुझे बताओ तुम्हारे साथ कौन मिला है जो तुम ये सब कर रहे हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मैं तो कुछ नहीं कर रहा, मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया है। लेकिन अमीन कुरैशी कहेगा कि मैं तुम्हें गोली मारता हूँ, हकीकत बताओ। लेकिन इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स कि अस्मा आएगी और अस्मा मुरीद की जान बचाएगी। अस्मा अमीन कुरैशी को कहेगी कि बाबा पहले तो तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की और अब मेरी शौहर के पीछे लगे हो, मेरे शौहर को छोड़ो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा की वजह से मुरीद की जान बच जाएगी और अमीन कुरैशी को पता नहीं लगे। लेकिन व्यूअर्स अब बहुत जल्द मुरीद अपना काम तमाम कर देगा और आप देखेंगे कि वो अमीन कुरैशी का किस्सा ख़त्म करने वाला है। और अगली किस्म में व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा के बहन को भी ये पता चल जाएगी कि मेरा बाप बहुत जालिम और मुरीद की माँ अब मेरे बाप की वजह से बर्बाद हो गई थी। व्यूअर्स ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो जाएगी और इसकी सारी फैमिली इसकी इस हकीकत से खबर हो जाएगी। व्यूअर्स मुरीद एक और काम भी करेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा को बताएगा कि तुम नहीं जानती, तुम्हारी माँ के साथ भी ये तुम्हारा बाप बहुत जुल्म कर रहा है। उधर एक और औरत है जिसके साथ ये ताल्लुकात रखता है, ये उसके साथ रब्ता करता है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा भी उसके साथ जाएगी, मुरीद के साथ जाएगी। व्यूअर्स जब अस्मा वो देखेगी तो फिर वो अमीन कुरैशी की सारी रिकॉर्ड उसे बताएगी कि ये इंसान मुझे कई वक्त से यहाँ रखा हुआ है, मुझसे शादी भी नहीं कर रहा और इस तरह सिर्फ मुझे अपना माशूक बनाकर यहाँ उसने मुझे बिठाया है। और आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती, अगर मैं जाना चाहूँ तो ये मुझे मार देगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अस्मा अपनी बाप का असलियत सुनती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी और अपनी बाप के पास आएगी और अपनी अम्मी और अपनी सारी फैमिली के सामने अपनी बाप की असलियत दिखा देगी और ये भी कहेगी कि जो सब मेरे साथ हुआ था ये वो किसी और ने नहीं बल्कि मुरीद ने खुद किया था और मुरीद ने इसलिए किया था क्योंकि इसकी माँ के साथ अमीन कुरैशी ने जुल्म किया था। व्यूअर्स अमीन कुरैशी
خود کو پھانسی لگا دے گی آخر میں، یہ آپ ضرور دیکھیں گے، بہت انٹرسٹنگ سین ہوگا۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اب اسما کو تو ساری حقیقت کی پتہ چلی گئی ہے کہ میرا باپ امین قریشی ایک بہت بڑا ظالم انسان ہے۔ اس کی وجہ سے ایک عورت نے اپنے جان دے دی ہے، خود کو پھانسی لگا کر اس نے خودکشی کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مرید کی ساتھ اب دے دے گی جب اس کو پتہ یہ لگتی ہے کہ میرا باپ ظالم ہے اور مرید بے قصور ہے، اور یہ جو کر رہا ہے یہ بالکل صحیح کر رہا ہے کیونکہ اس کو بدلہ لینا چاہیے۔ تو ویورز یہ پورا کا پورا مرید کے ساتھ دے دے گی، لیکن مرید کا یہ کھیل اب ختم ہونے والا ہے کیونکہ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کی جو بہن ہے ارسل کی ماں، وہ کال کرے گی امین قریشی کو، اور امین قریشی جائے گا اور امین قریشی کی بہن امین قریشی کو بتائے گی کہ مرید کو ساری حقیقت کی پتہ چلے گی کہ اسما کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یا اس فیملی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے مرید ہی ہے۔ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرید امین قریشی کو کہے گا کہ تم ایک بار پھر جاؤ اور وہاں پر FIR درج کرو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کہے گا کہ نہیں، اب مجھے اپنے ماضی پر دھیان دینا چاہیے کہ میرے ماضی میں کون کون میرا دشمن ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر مرید گھبرا جاتا ہے کہ ہاں اب اس کو تو پتہ لگنے والی ہے، لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت بڑا دھماکہ دار سین ہونے والا ہے۔ امین قریشی آئے گا، اسما جہاں رہتی ہے وہاں آئے اور وہاں پر مرید پر گن رکھ دے گا اور کہے گا کہ اب تمہارا گیم ختم، اب مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کون ملا ہے جو تم یہ سب کر رہے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ میں تو کچھ نہیں کر رہا، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، لیکن امین قریشی کہے گا کہ میں تمہیں گولی مارتا ہوں، حقیقت بتاؤ۔ لیکن اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کہ اسما آئے گی اور اسما مرید کی جان بچائے گی۔ اسما امین قریشی کو کہے گی کہ بابا پہلے تو تم نے میری زندگی برباد کی اور اب میری شوہر کے پیچھے لگے ہو، میرے شوہر کو چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کی وجہ سے مرید کی جان بچ جائے گی اور امین قریشی کو پتہ نہیں لگے، لیکن ویورز اب بہت جلد مرید اپنا کام تمام کر دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ وہ امین قریشی کا قصہ ختم کرنے والا ہے۔ اور اگلی قسم میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کے بہن کو بھی یہ پتہ چل جائے گی کہ میرا باپ بہت ظالم اور مرید کی ماں میرے باپ کی وجہ سے برباد ہو گئی تھی۔ ویورز یہ سن کر وہ بھی بہت پریشان ہو جائے گی اور اس کی ساری فیملی اس حقیقت سے خبر ہو جائے گی۔ ویورز مرید ایک اور کام بھی کرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کو بتائے گا کہ تم نہیں جانتی تمہاری ماں کے ساتھ بھی یہ تمہارا باپ بہت ظلم کر رہا ہے، ادھر ایک اور عورت ہے جس کے ساتھ یہ تعلقات رکھتا ہے، یہ اس کے ساتھ رابطہ کرتا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما بھی اس کے ساتھ جائے گی، مرید کے ساتھ جائے گی۔ ویورز جب اسما وہ دیکھے گی تو پھر وہ امین قریشی کی ساری ریکارڈ اسے بتائے گی کہ یہ انسان مجھے کئی وقت سے یہاں رکھا ہوا ہے، مجھ سے شادی بھی نہیں کر رہا اور اس طرح صرف مجھے اپنا معشوق بنا کر یہاں اس نے مجھے بٹھایا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ میں کچھ کر بھی نہیں سکتی، اگر میں جانا چاہوں تو یہ مجھے مار دے گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب اسما اپنی باپ کا اصلیت سنتی ہے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی اور اپنی باپ کے پاس آئے گی اور اپنی امی اور اپنی ساری فیملی کے سامنے اپنی باپ کی اصلیت دکھا دے گی اور یہ بھی کہے گی کہ جو سب میرے ساتھ ہوا تھا یہ وہ کسی اور نے نہیں بلکہ مرید نے خود کیا تھا، اور مرید نے اس لیے کیا تھا کیونکہ اس کی ماں کے ساتھ امین قریشی نے ظلم کیا تھا۔ ویورز امین قریشی خود کو پھانسی لگا دے گی آخر میں، یہ آپ ضرور دیکھیں گے، بہت انٹرسٹنگ سین ہوگا۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اب اسما کو تو ساری حقیقت کی پتہ چلی گئی ہے کہ میرا باپ امین قریشی ایک بہت بڑا ظالم انسان ہے۔ اس کی وجہ سے ایک عورت نے اپنے جان دے دی ہے، خود کو پھانسی لگا کر اس نے خودکشی کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مرید کی ساتھ اب دے دے گی جب اس کو پتہ یہ لگتی ہے کہ میرا باپ ظالم ہے اور مرید بے قصور ہے، اور یہ جو کر رہا ہے یہ بالکل صحیح کر رہا ہے کیونکہ اس کو بدلہ لینا چاہیے۔ تو ویورز یہ پورا کا پورا مرید کے ساتھ دے دے گی، لیکن مرید کا یہ کھیل اب ختم ہونے والا ہے کیونکہ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کی جو بہن ہے ارسل کی ماں، وہ کال کرے گی امین قریشی کو اور امین قریشی جائے گا اور امین قریشی کی بہن امین قریشی کو بتائے گی کہ مرید کو ساری حقیقت کی پتہ چلے گی کہ اسما کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یا اس فیملی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے مرید ہی ہے۔ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے
کہ مرید امین قریشی کو کہے گا کہ تم ایک بار پھر جاؤ اور وہاں پر FIR درج کرو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کہے گا کہ نہیں، اب مجھے اپنے ماضی پر دھیان دینا چاہیے کہ میرے ماضی میں کون کون میرا دشمن ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر مرید گھبرا جاتا ہے کہ ہاں اب اس کو تو پتہ لگنے والی ہے، لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت بڑا دھماکہ دار سین ہونے والا ہے۔ امین قریشی آئے گا، اسما جہاں رہتی ہے وہاں آئے اور وہاں پر مرید پر گن رکھ دے گا اور کہے گا کہ اب تمہارا گیم ختم، اب مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کون ملا ہے جو تم یہ سب کر رہے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ میں تو کچھ نہیں کر رہا، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، لیکن امین قریشی کہے گا کہ میں تمہیں گولی مارتا ہوں، حقیقت بتاؤ۔ لیکن اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کہ اسما آئے گی اور اسما مرید کی جان بچائے گی۔ اسما امین قریشی کو کہے گی کہ بابا پہلے تو تم نے میری زندگی برباد کی اور اب میری شوہر کے پیچھے لگے ہو، میرے شوہر کو چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کی وجہ سے مرید کی جان بچ جائے گی اور امین قریشی کو پتہ نہیں لگے، لیکن ویورز اب بہت جلد مرید اپنا کام تمام کر دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ وہ امین قریشی کا قصہ ختم کرنے والا ہے۔ اور اگلی قسم میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کے بہن کو بھی یہ پتہ چل جائے گی کہ میرا باپ بہت ظالم اور مرید کی ماں میرے باپ کی وجہ سے برباد ہو گئی تھی۔ ویورز یہ سن کر وہ بھی بہت پریشان ہو جائے گی اور اس کی ساری فیملی اس حقیقت سے خبر ہو جائے گی۔ ویورز مرید ایک اور کام بھی کرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کو بتائے گا کہ تم نہیں جانتی تمہاری ماں کے ساتھ بھی یہ تمہارا باپ بہت ظلم کر رہا ہے، ادھر ایک اور عورت ہے جس کے ساتھ یہ تعلقات رکھتا ہے، یہ اس کے ساتھ رابطہ کرتا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما بھی اس کے ساتھ جائے گی، مرید کے ساتھ جائے گی۔ ویورز جب اسما وہ دیکھے گی تو پھر وہ امین قریشی کی ساری ریکارڈ اسے بتائے گی کہ یہ انسان مجھے کئی وقت سے یہاں رکھا ہوا ہے، مجھ سے شادی بھی نہیں کر رہا اور اس طرح صرف مجھے اپنا معشوق بنا کر یہاں اس نے مجھے بٹھایا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ میں کچھ کر بھی نہیں سکتی، اگر میں جانا چاہوں تو یہ مجھے مار دے گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب اسما اپنی باپ کا اصلیت سنتی ہے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی اور اپنی باپ کے پاس آئے گی اور اپنی امی اور اپنی ساری فیملی کے سامنے اپنی باپ کی اصلیت دکھا دے گی اور یہ بھی کہے گی کہ جو سب میرے ساتھ ہوا تھا یہ وہ کسی اور نے نہیں بلکہ مرید نے خود کیا تھا، اور مرید نے اس لیے کیا تھا کیونکہ اس کی ماں کے ساتھ امین قریشی نے ظلم کیا تھا۔ ویورز امین قریشی خود کو پھانسی لگا دے گی آخر میں، یہ آپ ضرور دیکھیں گے، بہت انٹرسٹنگ سین ہوگا۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اب اسما کو تو ساری حقیقت کی پتہ چلی گئی ہے کہ میرا باپ امین قریشی ایک بہت بڑا ظالم انسان ہے، اس کی وجہ سے ایک عورت نے اپنے جان دی ہے، خود کو پھانسی لگا کر اس نے خودکشی کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مرید کی ساتھ اب دے دے گی جب اس کو پتہ یہ لگتی ہے کہ میرا باپ ظالم ہے اور مرید بے قصور ہے اور یہ جو کر رہا ہے یہ بالکل صحیح کر رہا ہے کیونکہ اس کو بدلہ لینا چاہیے۔ تو ویورز یہ پورا کا پورا مرید کے ساتھ دے دے گی، لیکن مرید کا یہ کھیل اب ختم ہونے والا ہے کیونکہ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کی جو بہن ہے ارسل کی ماں وہ کال کرے گی امین قریشی کو اور امین قریشی جائے گا اور امین قریشی کی بہن امین قریشی کو بتائے گی کہ مرید کو ساری حقیقت کی پتہ چل گئی کہ اسما کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یا اس فیملی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے مرید ہی ہے۔ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرید امین قریشی کو کہے گا کہ تم ایک بار پھر جاؤ اور وہاں پر FIR درج کرو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کہے گا کہ نہیں، اب مجھے اپنے ماضی پر دھیان دینا چاہیے کہ میرے ماضی میں کون کون میرا دشمن ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر مرید گھبرا جاتا ہے کہ ہاں اب اس کو تو پتہ لگنے والی ہے، لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت بڑا دھماکہ دار سین ہونے والا ہے۔ امین قریشی آئے گا، اسما جہاں رہتی ہے وہاں آئے اور وہاں پر مرید پر گن رکھ دے گا اور کہے گا کہ اب تمہارا گیم ختم، اب مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کون ملا ہے جو تم یہ سب کر رہے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ میں تو کچھ نہیں کر رہا، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، لیکن امین قریشی کہے گا کہ میں تمہیں گولی مارتا ہوں، حقیقت بتاؤ۔ لیکن اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کہ اسما آئے گی اور اسما مرید کی جان بچائے گی۔ اسما امین قریشی کو کہے گی کہ بابا پہلے تو تم نے میری زندگی برباد کی اور اب میری شوہر کے پیچھے لگے ہو، میرے شوہر کو چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کی وجہ سے مرید کی جان بچ جائے گی اور امین قریشی کو پتہ نہیں لگے، لیکن ویورز اب بہت جلد مرید اپنا کام تمام کر دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ وہ امین قریشی کا قصہ ختم کرنے والا ہے۔ اور اگلی قسط میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کے بہن کو بھی یہ پتہ چل جائے گی کہ میرا باپ بہت ظالم اور مرید کی ماں
मेरे बाप की वजह से बर्बाद हो गई थी। व्यूअर्स ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो जाएगी और इसकी सारी फैमिली इसकी इस हकीकत से खबर हो जाएगी। व्यूअर्स मुरीद एक और काम भी करेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा को बताएगा कि तुम नहीं जानती, तुम्हारी माँ के साथ भी ये तुम्हारा बाप बहुत जुल्म कर रहा है। उधर एक और औरत है जिसके साथ ये ताल्लुकात रखता है, ये उसके साथ रब्ता करता है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा भी उसके साथ जाएगी, मुरीद के साथ जाएगी। जब अस्मा वो देखेगी तो फिर वो अमीन कुरैशी की सारी रिकॉर्ड उसे बताएगी कि ये इंसान मुझे कई वक्त से यहाँ रखा हुआ है, मुझसे शादी भी नहीं कर रहा और इस तरह सिर्फ मुझे अपना माशूक बनाकर यहाँ उसने मुझे बिठाया है। और आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती, अगर मैं जाना चाहूँ तो ये मुझे मार देगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अस्मा अपनी बाप का असलियत सुनती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी और अपनी बाप के पास आएगी और अपनी अम्मी और अपनी सारी फैमिली के सामने अपनी बाप की असलियत दिखा देगी और ये भी कहेगी कि जो सब मेरे साथ हुआ था ये वो किसी और ने नहीं बल्कि मुरीद ने खुद किया था। और मुरीद ने इसलिए किया था क्योंकि इसकी माँ के साथ अमीन कुरैशी ने जुल्म किया था। व्यूअर्स अमीन कुरैशी खुद को फांसी लगा देगी आखिर में, ये आप ज़रूर देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग सीन होगा। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स अब अस्मा को तो सारी हकीकत की पता चली गई है कि मेरा बाप अमीन कुरैशी एक बहुत बड़ा जालिम इंसान है। इसकी वजह से एक औरत ने अपने जान दे दी है, ख़ुद को फांसी लगाकर उसने ख़ुदकुशी की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मुरीद की साथ अब दे देगी जब उसको पता ये लगती है कि मेरा बाप जालिम है और मुरीद बेकसूर है और ये जो कर रहा है ये बिल्कुल सही कर रहा है क्योंकि इसको बदला लेना चाहिए। तो व्यूअर्स ये पूरा का पूरा मुरीद के साथ दे देगी। लेकिन मुरीद का ये खेल अब ख़त्म होने वाला है क्योंकि व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी की जो बहन है अरसल की माँ वो कॉल करेगी अमीन कुरैशी को और अमीन कुरैशी जाएगा और अमीन कुरैशी की बहन अमीन कुरैशी को बताएगी कि मुरीद को सारी हकीकत की पता चल गई कि अस्मा के साथ जो कुछ हो रहा है या इस फैमिली के साथ जो कुछ हो रहा है इसके पीछे मुरीद ही है। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि मुरीद अमीन कुरैशी को कहेगा कि तुम एक बार फिर जाओ और वहाँ पर FIR दर्ज करो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी कहेगा कि नहीं, अब मुझे अपने माजी पर ध्यान देना चाहिए कि मेरे माजी में कौन कौन मेरा दुश्मन है। आप देखेंगे कि ये सुनकर मुरीद घबरा जाता है कि हाँ अब इसको तो पता लगने वाली है। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में बहुत बड़ा धमाकेदार सीन होने वाला है। अमीन कुरैशी आएगा, अस्मा जहाँ रहती है वहाँ आए और वहाँ पर मुरीद पर गन रख देगा और कहेगा कि अब तुम्हारा गेम ख़त्म, अब मुझे बताओ तुम्हारे साथ कौन मिला है जो तुम ये सब कर रहे हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मैं तो कुछ नहीं कर रहा, मैं बेकसूर हो, मैंने कुछ भी नहीं किया है। लेकिन अमीन कुरैशी कहेगा कि मैं तुम्हें गोली मारता हूँ, हकीकत बताओ। लेकिन इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स कि अस्मा आएगी और अस्मा मुरीद की जान बचाएगी। अस्मा अमीन कुरैशी को कहेगी कि बाबा पहले तो तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की और अब मेरी शौहर के पीछे लगे हो, मेरे शौहर को छोड़ो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा की वजह से मुरीद की जान बच जाएगी और अमीन कुरैशी को पता नहीं लगे। लेकिन व्यूअर्स अब बहुत जल्द मुरीद अपना काम तमाम कर देगा और आप देखेंगे कि वो अमीन कुरैशी का किस्सा ख़त्म करने वाला है। और अगली किस्म में व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा के बहन को भी ये पता चल जाएगी कि मेरा बाप बहुत जालिम और मुरीद की माँ मेरे बाप की वजह से बर्बाद हो गई थी। व्यूअर्स ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो जाएगी और इसकी सारी फैमिली इसकी इस हकीकत से खबर हो जाएगी। व्यूअर्स मुरीद एक और काम भी करेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा को बताएगा कि तुम नहीं जानती, तुम्हारी माँ के साथ भी ये तुम्हारा बाप बहुत जुल्म कर रहा है। उधर एक और औरत है जिसके साथ ये ताल्लुकात रखता है, ये उसके साथ रब्ता करता है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अस्मा भी उसके साथ जाएगी, मुरीद के साथ जाएगी। और जब अस्मा वो देखेगी तो फिर वो अमीन कुरैशी की सारी रिकॉर्ड उसे बताएगी कि ये इंसान मुझे कई वक्त से यहाँ रखा हुआ है, मुझसे शादी भी नहीं कर रहा और इस तरह सिर्फ मुझे अपना माशूक बनाकर यहाँ उसने मुझे बिठाया है। और आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती, अगर मैं जाना चाहूँ तो ये मुझे मार देगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अस्मा अपनी बाप का असलियत सुनती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी और अपने बाप के पास आएगी और अपनी अम्मी और अपनी सारी फैमिली के सामने अपनी बाप की असलियत दिखा देगी और ये भी कहेगी कि जो सब मेरे साथ हुआ था ये वो किसी और ने नहीं बल्कि मुरीद ने खुद किया था। और मुरीद ने इसलिए किया था क्योंकि इसकी माँ के साथ अमीन कुरैशी ने जुल्म किया था। व्यूअर्स अमीन कुरैशी
خود کو پھانسی لگا دے گی آخر میں. یہ آپ ضرور دیکھیں گے, بہت انٹرسٹنگ سین ہوگا. تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے, اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اب اسما کو تو ساری حقیقت کی پتہ چلی گئی ہے کہ میرا باپ امین قریشی ایک بہت بڑا ظالم انسان ہے. اس کی وجہ سے ایک عورت نے اپنے جان دی ہے, خود کو پھانسی لگا کر اس نے خودکشی کی ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مرید کے ساتھ اب دے دے گی جب اس کو پتہ یہ لگتی ہے کہ میرا باپ ظالم ہے اور مرید بے قصور ہے, اور یہ جو کر رہا ہے یہ بالکل صحیح کر رہا ہے کیونکہ اس کو بدلہ لینا چاہیے. تو ویورز یہ پورا کا پورا مرید کے ساتھ دے دے گی. لیکن مرید کا یہ کھیل اب ختم ہونے والا ہے, کیونکہ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کی جو بہن ہے ارسل کی ماں, وہ کال کرے گی امین قریشی کو, اور امین قریشی جائے گا اور امین قریشی کی بہن امین قریشی کو بتائے گی کہ مرید کو ساری حقیقت کی پتہ چلے گی کہ اسما کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یا اس فیملی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے مرید ہی ہے. ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرید امین قریشی کو کہے گا کہ تم ایک بار پھر جاؤ اور وہاں پر FIR درج کرو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کہے گا کہ نہیں, اب مجھے اپنے ماضی پر دھیان دینا چاہیے کہ میرے ماضی میں کون کون میرا دشمن ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر مرید گھبرا جاتا ہے کہ ہاں اب اس کو تو پتہ لگنے والی ہے. لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت بڑا دھماکہ دار سین ہونے والا ہے. امین قریشی آئے گا, اسما جہاں رہتی ہے وہاں آئے اور وہاں پر مرید پر گن رکھ دے گا اور کہے گا کہ اب تمہارا گیم ختم, اب مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کون ملا ہے جو تم یہ سب کر رہے ہو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ میں تو کچھ نہیں کر رہا, میں بے قصور ہوں, میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے. لیکن امین قریشی کہے گا کہ میں تمہیں گولی مارتا ہوں, حقیقت بتاؤ. لیکن اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کہ اسما آئے گی اور اسما مرید کی جان بچائے گی. اسما امین قریشی کو کہے گی کہ بابا پہلے تو تم نے میری زندگی برباد کی اور اب میری شوہر کے پیچھے لگے ہو, میرے شوہر کو چھوڑو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کی وجہ سے مرید کی جان بچ جائے گی اور امین قریشی کو پتہ نہیں لگے. لیکن ویورز اب بہت جلد مرید اپنا کام تمام کر دے گا اور آپ دیکھیں گے کہ وہ امین قریشی کا قصہ ختم کرنے والا ہے. اور اگلی قسم میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کے بہن کو بھی یہ پتہ چل جائے گی کہ میرا باپ بہت ظالم اور مرید کی ماں میرے باپ کی وجہ سے برباد ہو گئی تھی. ویورز یہ سن کر وہ بھی بہت پریشان ہو جائے گی اور اس کی ساری فیملی اس حقیقت سے خبر ہو جائے گی. ویورز مرید ایک اور کام بھی کرے گا. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما کو بتائے گا کہ تم نہیں جانتی تمہاری ماں کے ساتھ بھی یہ تمہارا باپ بہت ظلم کر رہا ہے. ادھر ایک اور عورت ہے جس کے ساتھ یہ تعلقات رکھتا ہے, یہ اس کے ساتھ رابطہ کرتا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اسما بھی اس کے ساتھ جائے گی, مرید کے ساتھ جائے گی. ویورز جب اسما وہ دیکھے گی تو پھر وہ امین قریشی کی ساری ریکارڈ اسے بتائے گی کہ یہ انسان مجھے کئی وقت سے یہاں رکھا ہوا ہے, مجھ سے شادی بھی نہیں کر رہا اور اس طرح صرف مجھے اپنا معشوق بنا کر یہاں اس نے مجھے بٹھایا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ میں کچھ کر بھی نہیں سکتی, اگر میں جانا چاہوں تو یہ مجھے مار دے گی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب اسما اپنی باپ کا اصلیت سنتی ہے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی.